बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 21 मार्च है और जुम्मतुल मुबारक का दिन है। मेरे सामने से एक ख़बर गुजरी, बड़ी ही हैरान कुन थी। ये ख़बर जो है वो रोशनियों के शहर कराची के हवाले से थी। यहाँ पे कुछ यूँ हो रहा है कि एक वायरस है जिसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो बहुत ही ख़तरनाक है। ये वायरस डायरेक्टली इंसान के दिमाग के ऊपर हमला करता है और कुछ ही दिनों में दिमाग के सेल्स को तबाह कर देता है और बंदे की मौत वाक़ हो जाती है। और इससे बड़ी ख़तरनाक बात यह है कि अब तक इस बीमारी का कोई इलाज भी दरियाफ़्त नहीं हुआ। पूरी दुनिया में ये बीमारी होती है, लेकिन कराची में इसके केसेस अब दोबारा आना शुरू हुए हैं। ये बीमारी क्या है, कैसे फैलती है, क्या कुछ है, कितने 50 के करीब मैं पढ़ रहा था, यूनियन काउंसिलों से नमूने लिए गए और जब उसका रिज़ल्ट निकला तो वो बड़ा खौफनाक था। वो इसलिए कि तकरीबन 95% नमूनों में जो है इसका जो वायरस है वो पॉजिटिव था, मतलब है लोगों को हो सकता है। वजह इसके होने की बड़ी आम है। कराची में बहुत ज़्यादा ये मामला है, इस वजह से ये पब्लिक इंटरेस्ट की स्टोरी थी, लोगों को अवेयर करने की स्टोरी थी। मेरे सामने से गुजरी, मैंने कहा इस बीमारी के हवाले से बता दूं, ये बीमारी क्या है, कैसे होती है, इसकी अलामात क्या है, कैसे इससे बचा जा सकता है, लोगों को क्या जो है ऐसा काम करना चाहिए कि इन चीज़ों से जो है दूर रहा जा सके। बहरहाल जी, ये इसके हवाले से कहा जाता है, मैंने जब इसको पढ़ा है कि ये खामोश कातिल है जिसने अब तक दुनिया में सैकड़ों जो है वो अफराद की जान ली है। माहिरीन के मुताबिक इस मूजी बीमारी का फिल वक्त इलाज जो है वो मुमकिन नहीं हुआ और कुछ अरसा कबल कराची में, इससे भी पहले भी कराची में इसकी वजह से जो है वो अमवात हो चुकी हैं। और यहाँ पे जो है कहा यह जाता है कि सर्विसेज हस्पताल और 2-3 और हॉस्पिटल्स हैं जिनमें इसके केसेस सामने आए और उसके बाद लोगों को जो है वो उनकी डेथ हो गई। ये बीमारी जो है इसके हवाले से कहा जाता है कि ये हर साल मौसम गर्मा के दौरान ताज़ा पानी में पाए जाने वाले एक वायरस एमीबा के सबब होती है और ये अमवात का बायस बनती है। अहम जो माहिरीन हैं वो ये बताते हैं कि अगर पानी में क्लोरीन शामिल कर दिया जाए तो इस बीमारी से बचा जा सकता है। निगलेरिया आप जानते होंगे, नाम आपने अक्सर व बेशतर सुना होगा। इसके केसेस दोबारा कराची में आना शुरू हो गए हैं और इससे बचाव कैसे मुमकिन है ये मैं आपको बता देता हूँ। फाउलेरी या निगलेरिया इसको कहते हैं। ये ताज़ा और मीठे पानी में परवान चढ़ता है और नाक के ज़रिए जिस्म में दाखिल होता है। बाज़ लोगों को ये गलतफहमी है कि शायद मुँह के ज़रिए जा सकता है, ये नाक के ज़रिए जाता है। यहाँ से ये दिमाग तक जाता है और टिश्यूज़ को तबाह कर देता है। इसलिए इसे दिमाग खाने वाला अमीबा कहा जाता है। इस अमीबे के नतीजे में पैदा होने वाली बीमारी हमेशा ही मोहलिक होती है। अलबत्ता ये जरासीम ठंडे, साफ़ और क्लोरीन वाले पानी में जो है वो ज़िंदा नहीं रह सकते और इसको क्लोरीन से ही ख़त्म किया जा सकता है। और कहा यह जाता है कि दुनिया में जहाँ इसका ख़दशा होता है, वहाँ जिधर से पानी फ़राहम किया जाता है मुख्तलिफ़ शहरों को, तो जिस पॉइंट से पानी फ़राहम किया जा रहा होता है वहाँ पे क्लोरीन शामिल की जाती है ताकि ये वाली बीमारी लोगों को ना हो। कराची दा तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़, तुम्हें पता है। बहरहाल जी, ये नाक के ज़रिए दाखिल होता है और दिमाग को चाट जाता है। अच्छा, ये आम तौर पर स्विमिंग पूल में हो सकता है। आपको याद होगा मशहूर नात खान थे, ARY की रमज़ान ट्रांसमिशन में आते होते थे, मुझे याद है वसीम बदामी साहब के पास। उनको भी स्विमिंग पूल में नहाने की वजह से उनकी डेथ हुई थी। आपको याद होगा, मुझे उनका नाम जहन में नहीं आ रहा है, उसकी वजह से अभी मैं वीडियो कर रहा था मेरे जहन में आ गया। तो उनको भी ये निगलेरिया ही हुआ था और ये जो है तालाबों में भी पाया जाता है और टैंकों में भी होता है। मतलब स्विमिंग पूल में भी आपने जाना है तो आपने बहुत एहतियात करनी है। और ये जगह जो है कहते हैं कि जब गर्मी बढ़ती है तो इसकी अफजाइश में भी इजाफा हो जाता है। और कराची का आपको पता है मौसम जो है वो मुतदिल है। बहरहाल जी, इसकी अलामतें क्या हैं? 7 दिन में ज़ाहिर होती हैं इसकी अलामतें। गर्दन तोड़ बुखार से मिलती जुलती इसकी अलामात हैं। इसमें क्या होता है? सर में दर्द होता है, ठीक है, उसके बाद उल्टियाँ आती हैं या मतली होना शुरू होती है, गर्दन अकड़ जाती है और जिस्म में झटके लगना महसूस होते हैं। इसका मकसद ये है कि खुदा न खास्ता ये निगलेरिया ही है। आपको अलामात बताने का मकसद ये है। अच्छा, इनका कहना है कि बचाव के लिए घरों में मौजूद टैंकों को साल में कम से कम 2 बार साफ़ करें, क्लोरीन की गोलियों का इस्तेमाल करें, पीने और वज़ू के पानी को 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करें और उसके बाद ठंडा होने पे ये पानी इस्तेमाल करें। ये साफ़ पानी में होता है और ये नाक के ज़रिए ही जाता है। अच्छा, और ये जो है खारे पानी में जो है वो ज़िंदा रह पाता है और इसके लिए ये कहा जाता है कि ज़रूरी है कि इन चीज़ों को जो है वो मद्देनज़र रखा जाए। अब जो रिपोर्ट आई है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ कि इसके हवाले से जो रिपोर्ट आई है, जो मुझे देख के थोड़ी सी परेशानी हुई है, मैंने कहा इस बीमारी के हवाले से थोड़ा बता दूँ।
شہر قائد میں دماغ کو کھانے والا وائرس کے پھیلاؤ کے سبب حوالے سے بڑا انکشاف ہوا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ وائرس کی بڑی وجہ غیر قانونی واٹر ٹینکر کے ذریعے زیر زمین پانی کی سپلائی ہے۔ کراچی والے بھائی بہن، آپ لوگوں کو پتہ ہے کراچی میں میں اکثر، بلکہ آج بھی کسی کو کہہ رہا تھا، میں نے کہا کوئی اللہ رحم کرے، ایسا کوئی سلسلہ ہو گیا ہے کہ وہاں پہ کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے، واٹر ٹینکر مافیا ہے پورا، اس کا بھی ڈیٹا اس میں لکھا ہوا ہے۔ بہرحال جی، جراثیم نگلیریا جو ہے ایک بار پھر متحرک ہو گیا ہے۔ میرین کہتے ہیں کہ شہر میں نگلیریا کی سب سے بڑی وجہ غیر قانونی زیر زمین پانی کی فروخت ہے، جو واٹر ٹینکر کے ذریعے کی جاتی ہے۔ میرین نے بتایا کہ کچھ عرصہ قبل کراچی کی 50 یونین کونسلوں کے پانی کے نمونے لیے گئے اور ان نمونوں میں 95% میں نگلیریا مثبت آیا۔ شہر کی آدھی سے زیادہ آبادی ٹینکر کا پانی خریدتی ہے، جس میں زیادہ تر پانی نہ صرف غیر قانونی طریقوں سے حاصل کیا جاتا ہے بلکہ غیر معیاری اور کلورین کے بغیر ہوتا ہے۔ تو گھر میں بھی، ویسے آپ کو میں بتا دوں، آج کل کلورین کی گولیاں ویسے ملتی ہیں، میڈیکل سٹورز پہ بھی ملتی ہیں، تو گھر میں بھی اگر آپ پانی کہیں باہر سے آتا ہے، ظاہر ہے آج کل تو کراچی میں تو اکثر و بیشتر ایسے ہے، تو آپ یہ کریں کہ اس کی مقدار بتائی جاتی ہے، آپ اگر وہ پینے کے پانی میں، وضو کے استعمال کے پانی میں اپنے ٹینک میں وہ گولیاں ڈال دیں تو پانی وہ پیوریفائی کرتی ہیں، ہوتی ہیں، ایسا چیزیں مل رہی ہیں آج کل، واٹر پیوریفائر، بہت ساری چیزیں صرف گولیاں نہیں، اور بھی چیزیں بہت ساری ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اچھا وہ ہے کراچی میں سرکاری سطح پر وہ بتایا جاتا ہے کہ صرف 6 ہائیڈرنٹس ہیں جو پانی فروخت کرتے ہیں جس میں کلورین کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کراچی میں کیسے استعمال کیا جاتا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، جبکہ کراچی میں یومیہ درجنوں غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے ذریعے زیر زمین کئی ملین روپے کا پانی بیچا جاتا ہے، کوئی شک نہیں ہے، اور اس میں بڑے بڑے نام ہیں، بہت بڑے، کراچی میں تو بڑے بڑے نام بہت ہیں، لیکن اس میں بڑے بڑے نام ہیں، اس لیے ان پہ ہاتھ ڈالنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہ دھندہ کروڑوں کا ہے نا۔ اچھا، واٹر بورڈ کے پاس رجسٹرڈ ٹینکر کی تعداد 400 ہے صرف، جبکہ شہر میں 7000 سے زائد ٹینکر جو ہے وہ یومیہ پانی کی سپلائی کرتے ہیں۔ پانی کے منافع بخش کاروبار میں غیر قانونی سرگرمیوں سے انسانی جان اور ماحولیات کے لیے تباہ کن اثرات جو ہے وہ پیدا ہو رہے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ، جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ غیر معیاری پانی جو ہے، اچھا جو ٹینکر والا پانی آتا ہے آپ کو پتہ ہے وہ کوئی پتہ نہیں اس نے کہاں سے بھرا ہے، کسی جوہڑ کھڑے ہوئے میں سے بھرا ہے، کہیں انہوں نے پلانٹ لگایا ہوا ہے، گندا پانی لے کے صاف کر کے آپ کو پلا رہے ہیں یا لا رہے ہیں آپ کے گھر میں، کوئی پتہ نہیں ہے۔ آپ کے گھر تو جب وہ پہنچتا ہے دکھنے میں صاف ہوتا ہے، آپ کہتے ہیں گڈ، اچھا ہے ابھی ٹینکر والا پانی ہے، باؤزر آ گیا، ٹینکر آ گیا، وٹ ایور۔ لیکن اچھا یہ لعنت اب ادھر اسلام آباد میں بھی شروع ہو گئی ہے، بہت سارے ایسے سیکٹرز یا جگہیں ہیں جہاں پہ آپ کو پانی نہیں ملتا اور آپ کو ٹینکر منگوانا پڑتا ہے، اور اس مافیا کی گرمیوں میں چاندی ہو جاتی ہے کیونکہ پانی زیادہ استعمال ہوتا ہے اور لوگ جو ہے منگواتے ہیں، اور ریٹ بھی پھر گرمیوں میں ان کے بڑھ جاتے ہیں، ان کا بھی پتہ نہیں ہے کہاں سے بھر کے لاتے ہیں۔ یہاں پہ تو ہائیڈرنٹس وغیرہ آپ کو پتہ ہے نہیں، یہ جاتے ہیں کہیں کوئی ٹیوب ویل وغیرہ، کوئی ایسی جگہ جو پوائنٹ جہاں سے ان کو مل جائے وہاں سے بھرتے ہیں اور پھر لا کے آپ کو گھر کے انڈر گراؤنڈ جو ٹینک ہوتا ہے اس میں ڈال دیتے ہیں، اور وہاں سے آپ پمپ کر کے اپنے استعمال کے لیے اس پانی کو یوز کرتے ہیں۔ سو یہ معاملہ خدا نخواستہ ظاہر ہے جہاں کراچی کا میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کیونکہ کراچی میں بہت زیادہ ہے یہ ٹینکر مافیا اور ٹینکر کے معاملات، لیکن یہ ہے کہ جہاں بھی باہر سے پانی آ رہا ہے ان لوگوں کو اس سے احتیاط کرنی ہے، اور اسپیشلی اگر آپ نہانے جاتے ہیں کوشش یہ کریں، سوئمنگ پولز وغیرہ یوز کرتے ہیں، ظاہر ہے لوگ گرمیوں میں کرتے ہیں، تو وہاں پہ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ڈبکی ذرا احتیاط سے لگانی ہے، ایسا نہ ہو کہ ناک کے ذریعے پانی جو ہے، اسپیشلی ناک، کیونکہ اس کی سب سے بڑی جو بتائی جاتی ہے وہ یہ کہ ناک سے جاتا ہے، تو اگر ناک ڈبکی لگا بھی رہے ہیں تو ناک کو پلگ ملتے ہیں، آج کل نوز پلگز بھی ملتے ہیں، بند ہو جاتا ہے اس سے، تو اس طرح کی کوئی چیز استعمال کرنی ہے، کچھ نہیں ہے تو بھائی اپنی ہاتھ سے ہی ناک بند کر لیں اور تب ڈبکی لگائیں۔ تو یہ احتیاط کرنی ہے، یہ اس کے کیسز دوبارہ آنا شروع ہو گئے ہیں، یہ انتباہ ہے، یہ خبر میرے سامنے ہے، یہ رپورٹ بھی سامنے آئی، میں نے کہا اپنے کراچی والے بہن بھائیوں کو ذرا اس کے حوالے سے بتا دوں، باقی انشاءاللہ اس معاملے کے اوپر اور باقی بہت سارے معاملات ہیں جن کے اوپر آپ سے بات ہوتی رہتی ہے، آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، ہمارے ملک پہ اپنا رحم و کرم کرے، اور اللہ جو ہے وہ سب کو اپنی زبان میں رکھے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔